अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मतलूब राइट ऑफिशियल। इस यूट्यूब चैनल को लाइक करने, सब्सक्राइब करने और दोस्तों अहबाब के साथ शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स भी हमारे लिए बहुत अहमियत के हामिल हैं, जिनसे नवाजते रहिए। जनाब, बेशुमार खबरें पाकिस्तान की सतह पे भी दिल हिला देने वाली सनसी खेज, लेकिन हम सनसी नहीं फैलाना चाहते। पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है मेरी कौम, मेरा वतन, इस वतन के बासी। तो खबरें तो बतानी पड़ती हैं, खबरें तो मैं नहीं बताऊंगा, बाहर निकल जाती हैं किसी और ज़राए से। कभी पानी का रास्ता कोई रोक सका, इस तरह कभी खबर को कोई नहीं रोक सकता। कोई फायर वा कोई किसी किस्म की वो किले, वो दरवाजे, वो आप पहाड़ खड़े कर लें, आप आवाज़ को दबा नहीं सकते। ये कानून फितरत है, और फितरत से बगावत इंसान कर ही नहीं सकता। अगर कुछ नमरूद, फ़िरौन और यजीद किस्म के लोग ऐसी जसारत कर भी लेते हैं, तो उनका अंजाम, आपने नमरूद का अंजाम भी देख लिया। जूते मारे उसने अपने सर पे, और उन जूतों की वजह से उसकी मौत हुई। आपने फ़िरौन को देख लिया, उसने खल्क़े खुदा को अपने बेरहम हाथों से कुचलना चाहा। उस समंदर में के बीच में मदद के लिए पुकारता मर गया, गर्क हो गया। आपने यजीद को देखा, कैसी खौफनाक हालत हुई उसकी, कुत्तों जैसी मौत मरा वो। तो जिसने भी बनी नौ इंसान के लिए और इंसानी के लिए मुश्किलात पैदा करने की कोशिश की, उन पे अल्लाह की बनाई हुई जो एक लिमिट है, या अल्लाह के बनाए हुए असूलों को जिसने किसी ने भी क्रॉस करने की कोशिश की, उसका अंजाम हमने अपनी आंखों से देखा। तो जनाब, आज का मौजू है हमारा, दूसरे मौजूआत के अलावा, ईरान का इसराइल के साथ मतोका आज कल परसों किसी भी लम्हे कोई युद्ध छिड़ने वाला है, एक जंग छिड़ने वाली है, एक वार में जाने वाली है दुनिया। तो इसी को लेते हैं जनाब। ये मैं इस बात को शुरू करने से पहले आपको ये बताता चलूं कि कतर में मुज़ाकरात हो रहे पिछले 4-5 दिन से। ईरान नहीं मान रहा था, लेकिन वो मुज़ाकरात की टेबल पे इसलिए बैठा कि कतर जो करे, मेरे मुसलमान भाई जो करेंगे, मैं उन पर, अगर वो इंसाफ के तकाजे पूरे हुए तो मैं कबूल करूँगा। इसराइल को भी दूसरे अमेरिका और दूसरे उसके इत्तेहादी, जर्मन, फ्रांस, इटली, इंग्लैंड, अमेरिका, ये सब उसके मना रहे थे, क्योंकि वो जंग में इस वक्त, कम से कम इस वक्त नहीं जाना चाहते। लेकिन इसराइल को पता है कि मेरी 2-2.5 हज़ार साल पुरानी तारीख में अब ये मौका आया है कि मैं गजा और वेस्ट बैंक और गोलान की पहाड़ियों और इन सारे एरियाज़ को कब्जा करके तो अपना मजमून, वो मकासद पूरे कर सकूं और हैगल सुलेमानी की तमीर कर सकूं। ये उनका दरीना ख्वाब, उनके बच्चों को पैदा होते ही बताया जाता है कि आप एक मकसद के लिए पैदा हुए। और यहाँ आपको ये भी बताता चलूं कि यहूदी माँ की तरफ से होता है, बाप यानी यहूदन किसी शादी कर ले किसी मुसलमान से, हिंदू से, सिख से, ईसाई से, किसी से भी, अगर वो खुद इस्लाम कबूल नहीं करती या दूसरा रिलीजन कबूल नहीं करती, तो उसका बेटा, उसकी बेटी, उसकी औलाद यहूदी हो सकती है। लेकिन अगर बाप यहूदी हो, माँ यहूदी ना हो, तो वो उनमें से जो नस्ल होगी, यहूदी उसे एज ए यहूदी तस्लीम नहीं करेंगे। ये बहुत बड़ा पॉइंट है जो मैंने आपको बता रही, यानी यहूदियों में नस्ल माँ से चलती है। तो वो जनाब
خیر یہ تو بیچ کی بات تھی جو ایک ضروری معلومات کے طور پہ آپ کو بتائی. تو میں آپ کو بتا رہا تھا وہ سارے کنٹریز مل کے کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جنگ نہ ہو، ٹل جائے، کیونکہ ایران اس وقت تپا ہوا ہے. ایران کے پاس اور کوئی چارہ ہی نہیں ہے. ایران کی سلامتی یعنی ایک دم داؤ پہ لگی ہے. ایران جس تتے توے پہ کھڑا ہے نا وہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. تاریخ میں ایران کی 5000 سال پرانی رستم سہراب کی تاریخ ہے، لیکن ایران آج جہاں پہ کھڑا ہے نا، یا اس سے 50 سال پہلے جب امریکن امبیسی کو آگ لگائی تھی، بگایا تھا، شاہ ایران کو بھی بگایا تھا، امریکن امبیسی پہ بھی قبضہ ہوا تھا، تب بھی ایران اس کے بعد بھی اتنے کرائسس میں نہیں آیا. عراق جنگ میں بھی نہیں آیا، کہیں بھی. آج اصل میں ایران کرائسس میں ہے کیونکہ ایران کے عوام اب چاہتے ہیں، گھر آئے مہمان کو قتل کیا گیا، اسماعیل ہانیہ کو شہید کیا گیا، اس کا بدلہ چاہتے ہیں. ان کا خود پریزیڈنٹ مار دیا گیا، ابراہیم رئیسی شہید کر دیے گئے. ایران چپ رہا کیونکہ ایران کے سامنے ایک مقصد تھا، اور وہ مقصد تھا نیوکلیر پاور بننا. اس لیے ایران خاموش رہا کہ ہمارا وقت گزر جائے، ہم لے لیں گے بدلہ. لیکن اب جب اسماعیل ہانیہ کو شہید کیا گیا تب ایران کے پاس کچھ نہیں بچا. اب ممکن نہیں ہے اس کا چپ ہو کے بیٹھ جانا کسی بھی مصلحت کے بنا پر، کسی بھی وجہ سے، کاز کوئی بھی ہو، اب ممکن نہیں. اور اس بات کو اسرائیل جانتا تھا، اس لیے اس نے اٹیک اسماعیل ہانیہ پہ تب کیا جب وہ ایران میں تھے. حالانکہ قطر میں وہ ایزی اٹیک کر سکتا تھا، ایزی ٹارگٹ لے سکتا تھا. ترکیہ وہ جاتے رہتے تھے طیب اردوان کو، ادھر اس سے بھی زیادہ ایزی تھا ان کے لیے، کیونکہ بے شمار ٹورسٹ جو ہے ڈیلی ایک اندازے کے مطابق 30,000 جو ٹورسٹ ہیں وہ اسرائیل سے ترکی آتے ہیں سیزن میں. اور 5 فلائٹیں روز کی، ٹرکش ایئر لائن کی یا اسرائیل ایئر لائن کی، وہ آپس میں مطلب 5 فلائٹیں چلتی ہیں تل اویو سے استنبول. ادھر بھی مارا جا سکتا تھا، نہیں کیا. اچھا جناب، اب انہوں نے سب نے مل کے اب یہ سوچا ہے کہ اس جنگ کو نہ ہونے دیا جائے. تو اس میں انہوں نے جناب ایران کو سمجھانے کی کوشش کی کہ آپ حملہ نہ کریں، آج کا دن نہ کریں، آج کا دن نہ کریں. ایران پہلے تو مان نہیں رہا تھا، پھر انہوں نے کہا کہ میں مسلمان ممالک کو، برادر اسلامی ممالک کو ناراض بھی نہیں کر سکتا. اگر ان شرائط پہ اگر وہ ماننے کو تیار ہے تو ٹھیک ہے، وہ کرنا نہیں. لو جی، ادھر میٹنگ ہو رہی تھی قطر میں. اسرائیلی موساد کا جو انٹیلیجنس چیف ہے وہ ڈیوڈ برنیا، وہ بھی آیا ہوا تھا. اور سارے ادھر سے قطر کے جو فارن منسٹر ہیں محمد بن عبد الرحمن التہانی، اور امریکہ کے بھی انتونی بلنکن، وہ بھی ادھر سے وزیر خارجہ، سارے ادھر سے مذاکرات ہو رہے تھے، باتیں ہو رہی تھیں. اس دوران اسرائیل نے بھی کہا، اور وہ رات ہوگی، وہ جب واپس جانا چاہتا تھا اسرائیل کا جو چیف ہے، تو قطر کے امیر نے ریکویسٹ کیا آپ ادھر ہی ٹھہریں، صبح پھر دوسرا راؤنڈ شروع ہونا ہے. اس نے کہا کہ میں آپ کے کسی ہوٹل، کسی گھر میں نہیں ٹھہر سکتا، اگر میں ضروری ہے ٹھہرنا میرا تو میں اپنے طیارے میں رات بسر کروں گا. وہ جناب طیارے میں جا کے سویا، اس نے کوئی بات نہیں مانی. اس نے کہا لیکن وہ اس صورت میں ادھر طیارے میں بھی سوؤں گا اگر ایران حملہ نہ کرنے کی گارنٹی دے. انہوں نے ایران سے کہا کہ نہیں بھائی، ہمارے ملک میں ہمارے مہمان پر حملہ نہیں کرنا. ایران مان گیا. لیکن اسی رات جب وہ طیارے میں سویا ہوا تھا قطر کے ایئرپورٹ پہ، اسی رات اسرائیل نے غزہ اور لیبنان پر، بیروت پر اٹیک کر کے 2 مختلف جگہوں پہ ایک جگہ 25 اور ایک جگہ 15 لوگوں کو شہید کر دیا. تو یہ ہوتا ہے ایک ناتواری قوم کا پہچان. یہ ہوتی ہے ایک ایسی قوم کی پہچان جو بچھو ہے، جس کا کام ہی ڈنگ مارنا ہے، وہ سانپ ہے. آپ ان سے لاکھ دودھ پلائیں، سپاں دے پت متر نہیں ہوندے، پاویں چولیاں دودھ پیائیے. ان کو اپنے ہاتھ سے بوک بنا کے، جسے کہتے ہیں پنجابی میں، وہ ایسے چولی بنا کے آپ اس کو دودھ پلائیں، تبھی وہ ڈنگ مارنے سے آپ کو باز نہیں آئے گا. یہی کچھ اسرائیل نے کیا، اور آج پوری دنیا میں لان و تان اس پہ برس دیا. آج کا پورا دن
जनाब, इसलिए कि वो एक बेतबारी कौम है। मुझे याद आया आज से बहुत साल पहले जब मैं स्टूडेंट था, तो मैं स्विट्जरलैंड से जब पढ़ता था, मैं स्विट्जरलैंड से अमेरिका गया, जहाँ पे मेरा जिगरी दोस्त, मेरा यार, मेरा लंगोटिया, मेरा गमसार, जो मेरा बड़े भाइयों जैसा दोस्त था, कलीम अख्तर शहीद, वो सब कुछ उधर से न्यूयॉर्क में मैनहट्टन में वो एक दुकान पे एक बहुत बड़ी इलेक्ट्रॉनिक का, आप अब भी कभी गए तो उधर ब्रॉडवे कैमरा के नाम से वो अक्सर फिल्मों में, हॉलीवुड की फिल्मों में और दूसरी मतलब वो स्टोर नजर आता है इलेक्ट्रॉनिक का। यहूदी का स्टोर था, वो उस पे मैनेजर थे। तो मैं उनके पास गया, उन्होंने मेरी अपने वो बात से भी मुलाकात कराई कि मेरा दोस्त स्विट्जरलैंड से मुझे मिलने आया। तो हम बैठ के गप्पे शप्पे लगाते, जल्दी वो मेरा मतलब मेरे साथ घुल मिल गया और उसने बातें, तो मैंने उसे कल्चर के मतलब पूछा इस तरह का। तो जैसा था, हम पाकिस्तान में कुछ नहीं पता इसराइल कैसे होते हैं, किस तरह रहते हैं, बूदोबाज क्या है, खाते क्या है, पीते क्या है, उनकी रवायात क्या है। यकसर अगर पढ़ी हुई थी तो मेरा मकसद था कि इसको पता करें। तो उसने मुझे बड़ी अजीब बात एक बताई। उसने कहा कि जब हमारे यहाँ बेटा पैदा या बेटी पैदा होती है ना, तो जब वो 6 साल के होते हैं तो उससे पहले घर में उसे माँ बताना शुरू कर देती है कि किसी पे इतबार नहीं करना, किसी पे भी, कोई भी हो, आपने कभी किसी पे बात पे इतबार नहीं करना जब तक खुद आपको वो बात देख ना ले, सुन ना ले और महसूस ना कर ले। ये 3 चीजें। मैंने कहा फिर? कहते जी फिर जब वो 6 साल का होता है हम सेरेमनी करते हैं, हम तकरीब करते हैं, जैसे हमारे यहाँ अकीका होता है या आप इस तरह की हम एक सेरेमनी करते हैं, एक तकरीब का इनकाद करते हैं जिसमें हम उसकी चूंकि उम्र 6 साल होती है, हम 6 फुट ऊंची एक छोटी सी दीवार बनवाते हैं। ये उनकी मतलब बाद में मैंने सारा तहकीक किया, ये वाकई उनके उस मजहबी कल्चर का हिस्सा है। वो जनाब कहते हैं कि उस छोटी सी 6 फुट ऊंची 6 फुट लंबी उस चौड़ी मतलब उस दीवार पे बच्चे को खड़ा कर देते हैं और नीचे उसके माँ और बाप और सारे अकरबा जो उस तकरीब में आते हैं, वो कहते हैं छलांग लगा दो, छलांग लगा दो, तो हम तो आपको बचा लेंगे। आगे हाथ करते हैं ऐसे ना, आगे हाथ करते हैं, लेकिन वो नहीं मानता। वो कहते हैं मुझे माँ ने बताया हुआ है कि बाप ने बताया हुआ है कि किसी पे इतबार नहीं करना। तो आखिर उस लाइन में, उस तकरीब में से बाप आगे बढ़ता है, वो उसे मतलब कहता है कि पीटर, उसके नाम से उसे पुकारता है कि पीटर देखो मैं तुम्हारा बाप, अब तुम छलांग लगा दो, मैं तुम्हें उठा लूंगा। बच्चा बाप है, बच्चा छलांग लगाता है। जब वो ऐसे आता है, बच्चा नीचे थोड़ा आता है ना, 6 फुट सारी में होती है, जब वो नीचे आता है तो बाप हाथ पीछे कर लेता है, गिरता है, उसको चोट थोड़ी बहुत मामूली चोट लगती है। तभी पूरी तकरीब में बाप उस बेटे को कहता है या बेटी को, देखा कभी बाप पे भी इतबार नहीं करना। और मैंने कहा कि ऐसी स्टोरीज आई है मुझे इसने यहूदी दोस्त ने, तो ये मैंने इसके मतलब बकायदा मतलब बाद मैंने इस पर पूरी रिसर्च की यूरोप में रह के। बहुत यहूदी हैं यूरोप में, मतलब कई जगहों पे मेरे हमसाए भी थे, और मैंने फिर ये अपनी आंखों से देखी ऐसी ही एक आध तकरीब। तो ये जो कौम अपने बच्चों को ये तरबियत देती है कि तुमने बाप पे भी यकीन नहीं करना, अगर तुम श्योर नहीं हो तो अपने बाप पे भी यकीन नहीं करना, और यकीन तो करना ही नहीं किसी पे भी, श्योर हो ना हो आपने यकीन नहीं करना। आपने जब आप कोई चीज श्योर हो आप करो, ऐसे किसी पे इत्मीनान नहीं करना। तो उस कौम से वास्ता है मुसलमानों का जंगी। वैसे तो पिछले 1500 साल से है, लेकिन अब वो बात फाइनल राउंड में पहुंच गई है, आखिरी ओवर में पहुंच गई है। इस अब युद्ध का, इस जंग का
اس وار کا اب آخری اوور ہونے والا ہے، اور وہ جو کسی پہ اعتماد نہیں کرتے، کل بھی انہوں نے ایک طرف ایران کو دھیان لگا کے، قطر کو دھیان لگا کے، عرب دنیا کو دھیان لگا کے انہوں نے پھر اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیا۔ تو سمجھنے کی بات ہے، آپ بھی ایسی اٹھ کے نا باتوں میں آ کے، گسیلی پچھلی باتوں میں آ کے کسی پہ یقین نہ کریں۔ اپنے مفاد سے پہلو تہی کرنے والے، اپنے مفاد کو مقدم نہ رکھنے والی قومیں، اپنے انٹرسٹ کو مقدم نہ رکھنے والی قومیں بہت جلد ختم ہو جاتی ہیں۔ اس لیے جہاں قوم کا اپنا ذاتی، آپ کا، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ باپ پہ اعتماد نہیں کرو، لیکن یہ یہودیوں کا اصول ہے، میں نے بتایا، اور دوسری طرف وہ دھوکہ دے رہے، پھر دھوکہ دیا انہوں نے۔ تو جو باپ پہ یقین نہیں کرتا اس پہ بھی کوئی یقین نہیں کرنا چاہیے اصولی طور پہ۔ اس لیے ہمیں سنبھل کر یہ جنگ لڑنا ہوگی۔ اللہ عالم اسلام کا حامی و ناصر ہو، پاکستان کی سلامتی کے لیے خیر دعا گو ہیں۔ دیکھتے رہیے مطلوب لائف آفیشیل، اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں کو آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ پاکستان پائندہ باد۔